अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कैसा अदालती निज़ाम है कि जहाँ सारा इनाम के कत्ल के मरकज़ी मुलजिम को तकरीबन 1 साल के बाद फांसी की सज़ा तो सुना दी गई हो, लेकिन सारा इनाम के वालिद के खदशात बरकरार हों इस फांसी के अमल दरामद के हवाले से। ये कैसा अदालती निज़ाम है कि जहाँ एक साबिक वज़ीर आज़म को अपनी ही फांसी का खदशा लाहिक हो। ये कैसा अदालती निज़ाम है कि जहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के बावजूद ओपन ट्रायल के बजाय मामला इन कैमरा ट्रायल की तरफ। ये कैसा अदालती निज़ाम है कि जहां लाहौर हाई कोर्ट के रात गए फैसला सामने आया हो, जहां जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के नोटिफिकेशन आरओ की तकर्री से मुतालिक उसको सस्पेंड किया गया हो, लेकिन बावजूद उसके पिटिशनर ही पर इंतखाबात में ताख़ीर का इल्ज़ाम आयद किया जा रहा हो। ये कैसा अदालती निज़ाम है कि जहाँ एक पार्टी रहनुमा को, एक सीनियर जो कि ओहदे पे फाइज हो, उसको अदालत के बाहर से ही गिरफ्तार कर लिया गया हो। और जिस तरह से गिरफ्तारी अमल में आज शेर अफजल मरवत साहब के सामने आई है, कोर्ट्स की, कानून की, आइन की, जमहूरियत की, इंसानी हुकूक की, जिस तरह से उसका तमस्खर उड़ाया जा रहा है वो सबके सामने है। शुरू करते सारा इनाम के कत्ल जो कि गुज़िश्ता साल आपको पता है, और 1 साल के इसका अरसा जिस तरह से उनकी फैमिली के लिए गुजरा, हर दिन किस तरह से उनके वालिद साहब के बकौल फ़िक्र में गुजरता था कि कब उनको इंसाफ मैसर होगा। अदालत की तरफ से ये एक फ़ैसला सामने आया, शाहनवाज को सज़ाए मौत सुनाई गई और साथ साथ 10 लाख जुर्माने की भी सज़ा सुनाई गई, लेकिन अदम सबूत के बिना पर शाहनवाज की वालदा को बरी कर दिया गया। सारा इनाम के वालिद साहब के खदशात, जो ग्रीव्ड पार्टी है, उनके खदशात, आप निज़ाम की कमज़ोरी देखें कि अदालती निज़ाम इस हद तक कमज़ोर हो चुका है कि सारा के वालिद समझते हैं, उनको एतमाद तो है इन अदालतों पर, लेकिन वो कहते हैं कि हम इसको इस फांसी को अमल दरामद होता हुआ देखना चाहते हैं। ऐसा ना हो कि 2-4 साल बाद ये हमें बाहर फिरते हुए मुजरिम जो हैं वो नज़र आएँ। और साथ साथ ये भी कि उनकी वालदा शाहनवाज की, जो कि उस वक्त घर में मौजूद थी, सिर्फ 3 लोग घर में मौजूद थे और वो इक्वली, वो कहते हैं कि इन्वॉल्व थी इस कत्ल में, उनकी वो इक्वली शरीक थी और वो रोक भी सकती थी, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। लिहाजा उनको बरी कर देना बहुत ही परेशान कुन और हैरान कुन उनके लिए है। वो कहते हैं कि ये परसू करेंगे वो इस मामले को जब तक कि शाहनवाज की वालदा को भी सज़ा ना दी जाए। इंसाफ ना सिर्फ होना चाहिए बल्कि होता हुआ नज़र भी आना चाहिए। अमल दरामद जो कि कोर्ट्स पर उनका बिल्कुल एतमाद है, सारा इनाम के वालिद इनामुर रहीम साहब का, वो कहते हैं अदालतों पे ट्रस्ट है, एतमाद है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन को यकीनी बनाने के लिए उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा से अपील की है, मुतालबा किया है कि वो इसको यकीनी बनाए इस फांसी की सज़ा को, और साथ साथ नूर मुकद्दम के लिए भी आवाज़ उठाई, जो कि आपको याद होगा 27 साला नूर मुकद्दम, जिसको 20 जुलाई 2021 में को कत्ल किया गया, और ताहाल 2.5 साल का अरसा गुजरने के बावजूद ये मामला अभी भी पेंडिंग नज़र आ रहा है। आज शौकत मुकद्दम साहब उनके हमरा, सारा इनाम के वालिद के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में नज़र आए, लेकिन आप उनके चेहरे पर वो अफसरदगी, वो मायूसी आप ज़रूर देख सकते हैं, जिस तरह से वो रिफ्लेक्ट कर रही थी, और हर दिन किस तरह से एक फ़िक्र में गुजरता है इस फैमिली के लिए। आज सारा इनाम के वालिद साहब ना सिर्फ अपनी बेटी के लिए बल्कि वो तमाम बच्चियों के लिए, मुल्क की जो सैकड़ों बच्चियां इस किस्म के बहिमाना कत्ल या तशद्दुद का शिकार होती हैं, जिनके लिए आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं होता। ये हाई प्रोफाइल जो केस था जो कि मंजर आम पर आ गया, मीडिया ने आवाज़ उठा ली, और इसी अदालती निज़ाम में हमें एक साबिक वज़ीर आज़म के तोशाखाना केस, 190 मिलियन पाउंड का केस, गैर शरई निकाह का केस, एक केसेस के अंबार है जिसका साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को सामना करना पड़ रहा है, और कई तरह की पेचीदगियाँ इन मामलात में क्रिएट होते हुए नज़र आ रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद ओपन ट्रायल नहीं हो रहा, और आज जो प्रोसिक्यूशन की दरख्वास्त थी इन कैमरा ट्रायल के हवाले से जो इस्तदा की गई थी वो भी मंजूर की गई, और इस मामले को अब चूँकि इन कैमरा प्रोसीडिंग्स अब इसकी होंगी तो लिहाजा मीडिया को इसका एक्सेस नहीं होगा। क्यों इस पर इतनी इसको खुफिया रखा जा रहा है, ये भी समझ से बालातर है, क्योंकि हक़ाइक़ तो सबके सामने आने चाहिए। बहरहाल इमरान खान साहब और उनके बेटे
اب جو ہیں وہ امریکی اور برطانوی عدالتوں کو رجوع کریں گے، اور ان کو خدشہ ہے کہ، اور ان کی آج عمران خان صاحب کی ہمشیرہ نے بھی اس خدشے کا اظہار کیا کہ ان کو خدشہ اس بات پر ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی طرح کا ایک انجام تک عمران خان صاحب کو پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور وہی حال کیا جانے کے جو ہے وہ سازشیں کی جا رہی ہیں، ارادہ کر لیا گیا ہے ان کو بھی پھانسی دینے کا۔ سو لہٰذا عمران خان صاحب اور ان کے بیٹے برطانوی اور امریکی عدالتوں کو رجوع کریں گے۔ پٹیشن پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دائر کی گئی لاہور ہائی کورٹ میں، اور وہ گزشتہ رات جو لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے رات گئے، اور جس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اس نوٹیفیکیشن کو جس میں اپوائنٹمنٹس کی بات کی گئی تھی، آر اوز، ڈی آر اوز اور اے آر اوز کی، ان کو اس کو سسپینڈ کیا گیا۔ لیکن آج ہم حیران کن طور پہ سیاسی جماعتوں کو یہ کہتا ہوا سن رہے ہیں کہ انہوں نے اسی پٹیشنر پی ٹی آئی پر الزام یہ عائد کر دیا کہ وہ انتخابات میں ڈیلے چاہتے ہیں، اور تاخیر کی وجہ ہی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، وہ انتخابی میدان سے رائے فرار اختیار کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اگرچہ انہوں نے ایک صحیح چیز کی طرف نشاندہی کی تھی۔ یہ بیوروکریٹس کی جو ڈپلائمنٹ تھی یہ کویسچنیبل تھی، اور کس طرح سے ہوئی سیاسی جماعتوں کو اس بات پہ اعتراض نہیں ہے، لیکن سیاسی جماعتوں کو اس بات پر اعتراض ضرور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایسا کیوں اسٹیپ اٹھایا، اور جس کی وجہ سے اب وہ الزام بھی ٹھہرا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف پہ۔ لیکن سیاسی جماعتوں کو اس بات پر بھی کوئی احساس نہیں ہے، نہ ہی کوئی اس حوالے سے خدشات ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے انتخابی شیڈیول آیا کہ اناؤنس کیا جائے گا، تاخیر سے اناؤنس کیا جائے گا یا اپنے وقت پہ اناؤنس کیا جائے گا۔ اصولی طور پر تو 14 دسمبر کو کر دینا چاہیے تھا، لیکن وہ ہمیں ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیا۔ سو یہ اس پہ بھی ابھی بھی کافی ابہام موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم آج شیر افضل مروت صاحب کی لاہور ہائی کورٹ کے باہر سے جس طرح سے گرفتاری عمل میں لائی گئی، جس طرح سے ان کو 3 MPO کے تحت اریسٹ کیا گیا، کسٹڈی میں لینا، اور عدالت کے باہر سے یہ کیا شو کرتا ہے؟ یہ شو کرتا ہے کہ جو ہمارے ریاستی ادارے ہیں، جو ایگزیکٹو ہے، وہ نہ تو عدالتوں کا احترام یقینی بنا رہی ہے، نہ کیا جا رہا ہے ان کی جانب سے، نہ قانون کو کوئی خاطر میں لا رہا ہے، نہ آئین کو کوئی خاطر میں لا رہا ہے اس ملک میں، نہ جمہوریت کو کوئی خاطر میں لا رہا ہے، نہ انسانی حقوق کو خاطر میں لایا جا رہا ہے۔ جس طرح سے ان تمام کا تمسخر اس ملک میں اڑایا جا رہا ہے، اور اب سے کچھ منتھ سے یہ سچویشن جو ہے، یہ سلسلہ ہمیں چلتے ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ایسے میں آپ کیسے ایکسپیکٹ کریں گے کہ عوام قانون پر عمل درآمد کرے، عوام جو ہے وہ رول آف لا پہ بلیو کرے، عوام کو آئین کا آپ پاسداری کا درس دیتے ہیں، آپ قانون پر عمل درآمد کا درس دیتے ہیں، لیکن اگر آپ اسی طرح سے آئین، قانون، عدالتوں کا تمسخر اڑاتے ہوئے نظر آئے، سو کیا عوام اس چیز کو فالو کرے گی؟ آپ کیا صحیح اگزامپل سیٹ کر رہے ہیں تمام لوگوں کے لیے؟ اور آخر میں ذرا بات کر لیتے ہیں نواز شریف صاحب کے جو آج ہسٹورک خطاب تھا۔ ہم تو امید کر رہے تھے کہ نواز شریف صاحب بڑی کوئی ڈیفرنٹ بات کریں گے، آج بڑی امید دلائیں گے۔ انہوں نے یہ کہا کہ سبز باغ تو وہ نہیں دکھاتے عوام کو، لیکن میاں صاحب امید تو آپ دلوا سکتے تھے عوام کو۔ آپ کوئی معاشی روڈ میپ کا ہی ذکر کر دیتے، آپ کوئی مفاہمت یا ریکنسیلیشن کا ہی ذکر کر دیتے، آپ آنے والی جو پارلیمنٹ ہے اس کی فنکشننگ کے بھی حوالے سے کچھ بات گفتگو کر دیتے، لیکن وہ چیز تو نظر نہیں آیا۔ آپ کی تقریر جو ہے وہی ریپیٹیٹیو تھی، مبہم تھی، کمزور نظر آئی، اسٹریٹجی لیک ہوتی ہوئی نظر آئی اس اسپیچ میں۔ اور جو پی ایم سٹائل کی آپ کا جو خطاب تھا، جو ایک ہی وقت پہ تمام ٹی وی چینلز پر نشر ہو رہا تھا، اس سے ہم کیا اندازہ لگائیں؟ آپ کے کنسرنز جو ہیں وہ عوام بھی شیئر کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی عوام آپ سے ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ آپ معاشی کوئی روڈ میپ بھی عوام کو ضرور بتائیں گے۔ آپ چوتھی اننگز کھیلنے جا رہے ہیں، لیکن آپ کی تقریر اب تک ایک 12ویں کھلاڑی کے طور پہ ساؤنڈ کر رہی ہے کہ آپ کو ایک بھرپور موقع ملا ہے، آپ کو ایک پلینگ فیلڈ سیٹ ہوئی بھی ملی ہے، آپ کو اس پلینگ فیلڈ کا بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے، عوام سے کنیکٹ کرنا چاہیے آپ کو۔ سو لہٰذا جب آپ کا اوپوننٹ اس وقت جیل میں ہو، جو ورچوئل جلسے پر آ چکا ہو، ایسے میں تو آپ کے پاس پلینگ فیلڈ ہے۔ آپ 21 اکتوبر کے بعد سے آپ نے عوام سے جلسوں کے تھرو کنیکٹ نہیں کیا، آپ اب ریکارڈڈ سپیچ اور صرف ٹی وی کے حد تک محدود ہی نظر آ رہے ہیں۔ سو عوام ضرور اس پہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ آپ کو تو عوام سے کنیکٹ کرنا چاہیے، آپ کو تو میدان میں اترنا چاہیے۔ آپ چوتھی اننگز کھیلنے جا رہے ہیں میاں صاحب، آپ نے بھرپور جس انداز میں آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کو پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے اور عوام کو اپنی بریت کا فیصلے کی آپ بات کر رہے تھے کہ عوام نے خود کرنا ہے، سو عوام کو یہ بھی سمجھا دیجیے کہ آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ رجوع کیوں کیا تھا اپنی ان اپیلوں کو لے کر، اور ساتھ ساتھ جو
जो तीसरी जमात है उसको प्लेइंग फील्ड से बाहर क्यों रखा गया है, ये भी आके आवाम को समझा दीजिए। सो आवाम को, और 16 माह की जो आपके भाई की हुकूमत में कारकर्दगी रही जिससे माशी अशारिये जो है वो जिस नहज पर पहुंच गए, आपको उसका भी जवाब आवाम को ज़रूर दीजिए साथ साथ। लेकिन एक रोड मैप जो अब तक आपकी तकारीर में नज़र नहीं आया, आज आपकी हैरान कुन तौर पे तकरीर में वो किरदारों के नाम भी नहीं थे कि जिनका आप कुछ रोज़ कबल तक नाम ले रहे थे, वो भी आपकी तकरीर से गायब हो गए वो नाम। सो आवाम ज़रूर आपसे सवाल करें मियाँ साहब, और मैदान में उतर के ही अगर बेहतर हो कि अगर आवाम से आप कनेक्ट करें अपनी चौथी इनिंग्स खेलने से कबल, और अब जबकि बड़े कम वक्त रह गया है, कम दिन रह चुके हैं, सो आवाम आपसे यही ज़रूर उम्मीद रखती है।